नमस्कार आदाब, मैं हूं अब्बास रिजवी इंडिपेंडेंट वॉइस से। माह मुहर्रम का महीना शुरू हो चुका है। ये वो महीना है जिसमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन को करबला के मैदान में 3 दिन का भूखा और प्यासा कत्ल कर दिया गया। कौन इमाम हुसैन? इमाम हुसैन वो जिन्होंने जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, पूरी दुनिया को एक मैसेज दिया कि जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना और जुल्म के ख़िलाफ़ बोलना हमारा शरई ज़िम्मेदारी है। उन्हीं ने अपने 72 साथियों के साथ एक बड़ी कुर्बानी दी और उस कुर्बानी को हम हमेशा याद रखते हैं। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे लोगों की जो भले ही खुदा को ना मानते हों, लेकिन इमाम हुसैन के लिए उनकी मोहब्बत, उनकी मवद्दत, उनकी अक़ीदत देखने लायक है। आज हम बात करेंगे इस्मत चुग़ताई की, जो एक वामपंथी शायरा थी, जो अल्लाह को नहीं मानती थी, लेकिन इमाम हुसैन की मोहब्बत उनके दिल में थी। आज हम बात करेंगे बैटल ऑफ करबला की पेंटिंग सीरीज़ बनाने वाले एम.एफ. हुसैन की, और आज हम बात करेंगे बिस्मिल्लाह खां शहनाई वादक की, जिन्हीं ने जो शहनाई जिसको हम हमेशा शादियानों में देखते हैं बजाई जाती है, उन्हीं ने उससे मातम, सोज, नौहों की धुन बजाई और अज़ादारों को रुलाया। इसके बारे में बताएंगी हमारी एक बहुत आला तरीन लेखिका, एक अच्छी राइटर, एक अच्छी वक्ता अरशाना अज़मत। तो हम उनसे जानेंगे कि वो कौन लोग थे जो खुदा को तो नहीं मानते थे, लेकिन गम हुसैन उसी अक़ीदत से मनाते थे, हुसैन को उसी अक़ीदत से याद करते थे। मुहर्रम की ये सीरीज़ ऐसे ही आगे भी चालू रहेगी। लखनऊ में एक रवायत है, किसी को जब दुआ देते हैं तो कहते हैं अल्लाह तुम्हें कोई गम ना दे गमे हुसैन के सिवा। यानी गमे हुसैन जो है वो सभी गमों में सबसे आला, सबसे अफजल है, और ये गम तो मनाना हर एक पे फर्ज है। तो इस गम से महफूज नहीं रहना है, और ये बात बहुत सारे लोगों को देखकर सच साबित होती है। मिसाल के तौर पर उर्दू की तरक्की पसंद राइटर इस्मत चुग़ताई, जिनकी कलम में, जिनके लहू में सब जगह बगावत थी, जो एक वामपंथी लेखिका के तौर पे मशहूर रहीं, और सारी जिंदगी जिन्होंने कहा कि वो किसी ईश्वर, किसी अल्लाह को नहीं मानती हैं। यहाँ तक कि जब उनका इंतकाल हुआ तो उन्होंने उससे पहले ये कह रखा था कि मुझे किसी भी सूरत में आप कब्रिस्तान में दफन मत कीजिएगा, क्योंकि मेरा दम घुट जाएगा, मैं सांस कैसे लूंगी। और जब किसी ने उनसे कहा कि आप सांस कैसे लेंगी, आप तो मर चुकी होंगी ना, मरने के बाद सांस नहीं आती। इस्मत चुग़ताई ने कहा कि क्या किसी ने कब्र में लेट के देखा है कि मरने के बाद सांस आती है या नहीं आती है? मेरी सांस वापस आ गई तो। और इसीलिए जब वो मरी तो उनका अंतिम संस्कार उन्हें जला कर किया गया। तो रवायतों से इतनी ज्यादा बगावत करने वाली औरत, वो भी हुसैन की मोहब्बत में गिरफ्तार थी। यानी हद ये है कि जो खुदा को नहीं मानता वो भी हुसैन को मानता है। और मुंबई में जब, जिसे उन दिनों बॉम्बे कहा जाता था, जब आजादारी होती थी, जब मजलिसें होती थी, जब नौहे पढ़े जाते थे, तो इस्मत चुग़ताई वहां जाती थी और उसी रवायती लिबास में जाती थी जिसमें आम तौर से शिया औरतें जाती हैं, या तो काली साड़ी या स्याह साड़ी या फिर सफेद साड़ी पहनकर, और बाकायदा वो पूरी अकीदत के साथ बैठती और नौहे सुनती, मजलिसें सुनती और अपनी अकीदत पेश करती। और बाद में जब किसी ने उनसे पूछा कि आप ऐसा क्यों करती हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं इन नौहों को, इन मरसियों को प्रोज में कन्वर्ट करना चाहती हूँ, यानी इन पे एक किताब लिखना चाहती हूँ। किताब तो खैर वो शायद नहीं लिख पाई, लेकिन उन्होंने एक कहानी, एक कतरा खून, ये जरूर लिखी, और इस कहानी की बहुत मजम्मत की गई उन लोगों की तरफ से जिनके गिरोह का इस्मत चुग़ताई हिस्सा माना जाती थी। लेकिन मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जिन लोगों ने हमेशा इस्मत को बागी कह के सर चढ़ाया, वो ये कैसे भूल गए कि बागी जो होता है वो अपने गिरोह से भी बगावत कर सकता है। बागी का तो काम बगावत करना है, और वो इस्मत ने की हुसैन के लिए लिखकर, करबला के लिए लिखकर।
ٹھیک ویسے ہی جیسے عینی آپا یعنی قرۃ العین حیدر نے کی، جب انہوں نے آگ کا دریا لکھا تو بہت سے لوگوں کو لگا کہ چونکہ ان کا سرنیم حیدر ہے تو شاید وہ شیعہ ہے، لیکن وہ شیعہ نہیں، وہ سنی تھی۔ اس کے باوجود انہوں نے جو کردار چنے آگ کا دریا میں، اس میں سے کئی شیعہ تھے، خاص طور سے وہ طوائف جو بار بار کہتی ہے کہ اللہ تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ اسی طرح سے جو شہنائی وادک ہیں بسم اللہ خان صاحب، ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ محرم کے دنوں میں انہوں نے ایک خاص روایت شروع کی۔ دال منڈی سے جب محرم کا ایتہاسک جلوس نکلتا تو اس جلوس کے آگے وہ شہنائی پہ نوحے کی دھن بجاتے ہوئے پورے 8 کلومیٹر پیدل چلتے، اور ان کی شہنائی میں سوز کو سننے کے لیے دیش ودیش سے لوگ بنارس کا محرم دیکھنے آتے، کیونکہ اس سے پہلے تک کسی نے محرم میں شہنائی نہیں بجائی تھی۔ شہنائی خوشی کا پرتیک ہے جو شادی میں بجائی جاتی ہے، لیکن بسم اللہ جی نے اس طریقے سے بجائی شہنائی کہ اس سے نوحے کی دھن نکلی، اس سے سوز کی دھن نکلی، اس سے ماتم کی دھن نکلی۔ ایک پینٹر ہوئے ہیں جنہیں ہم ہندوستان کا پکاسو کہتے ہیں، ایم ایف حسین صاحب۔ ایم ایف حسین صاحب بھی کوئی کم ریولیوشنری نہیں تھے، لیکن جہاں بات حسین کی آتی ہے تو وہاں ان کا سر بھی عقیدت سے جھک جاتا ہے۔ وہ کہتے تھے کہ میں اندور میں پلا بڑا ہوں، اور اندور میں 15 سال کی عمر سے میں محرم، ماتم، تعزیہ، نوحہ خوانی، سینہ زنی یہ سب دیکھتا رہا ہوں، اس کا گواہ رہا ہوں۔ میرا بچپن اس کے سرمائے میں بیتا ہے، اور شاید اسی لیے انہوں نے ایک پینٹنگ سیریز بنائی دی بیٹل آف کربلا، جس میں انہوں نے پوری کی پوری کربلا کی کہانی کو تصویروں میں اتار کے دکھایا ہے۔ عصمت کی طرح ہی ایک روایت سے بغاوت کرنے والے شاعر ہیں کیفی اعظمی، جن کو بھی وام پنتھی شاعر کہا جاتا ہے، جن کو ترقی پسند کہا جاتا ہے، لیکن حسین کے لیے انہوں نے نظم لکھی ہے، اور یہاں تک کہ ندا فاضلی ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ دیکھیے، حسین، امام حسین جو ہیں انہیں آپ صرف ایک شخص مت سمجھیے، وہ ایک فینومینا ہے، حسینیت ہے وہ۔ اور یزید جو ہے وہ صرف ایک ولن نہیں ہے، وہ صرف ایک دانو نہیں ہے، وہ بھی ایک فینومینا ہے، یزیزیت جسے کہہ سکتے ہیں۔ تو کیفی اعظمی کا جو پورا لیکھن ہے وہ حسینیت کے ساتھ کھڑا ہے، کیونکہ وہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہے، کیونکہ وہ غریب کے ساتھ کھڑا ہے، کیونکہ وہ اس آدمی کے ساتھ کھڑا ہے جو کمزور ہے۔ اور وہ کس کے خلاف ہے؟ وہ یزیزیت کے خلاف ہے، یعنی ظلم کے خلاف ہے، یعنی انیائی کے خلاف ہے، یعنی ناانصافی کے خلاف ہے۔ تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کیفی کی جو رائٹنگ ہے اس میں جو غم حسین ہے وہ نہیں ہے، بلکہ کیفی نے تو حسین اور یزیز کو فینومینا میں بدل دیا ہے، جسے حسینیت، جسے یزیزیت کہا جا سکتا ہے۔